ख़वातीन और हज़रात, मशहूर तुर्क ड्रामा सीरियल एर्तुगरुल गाज़ी ने मकबूलियत के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ डाले हैं और यह ड्रामा इतना मकबूल हुआ है कि इसने पूरी इस्लामी दुनिया को अपने सहर में मुब्तला किया हुआ है। यही वजह है कि जहां मुस्लिम दुनिया में इसे बहुत ज्यादा पजीराई मिल रही है, वहीं गैर मुस्लिम इस पर बहुत ज्यादा तनकीद भी करते नजर आ रहे हैं। इन्हीं तनकीद करने वालों में कुछ लोग यूरोप और अमेरिका से हैं और कुछ हिंदुत्व का प्रचार करने वाले ऐसे लोग भी हैं जो इस ड्रामे के बारे में गलत बातें फैलाने की कोशिश करते हैं। इसी तरह के कुछ लोगों ने मशहूर इस्लामी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक से ड्रामा सीरियल एर्तुगरुल के बारे में कुछ सवालात किए, जिन्हें पीप लाइफ की आज की वीडियो में आपके साथ शेयर किया जाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए देखने और सुनने वालों से गुजारिश करेंगे कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके पीप लाइफ के सब्सक्राइबर बन जाइए, ताकि मुस्तकबिल में भी अपलोड होने वाली ऐसी ही मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। ख़वातीन और हज़रात, डॉक्टर जाकिर नाइक से जो सवालात किए गए उनमें से एक सवाल ये था कि एक ड्रामा आया है जिसका नाम एर्तुगरुल गाज़ी है और इस ड्रामे ने यूट्यूब पर सारे ही रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और मुसलमान इस ड्रामे की बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे हैं और अगर कोई इस ड्रामे को देखने से मना करे तो उसे इस्लाम के खिलाफ तस्वुर किया जाता है। तुर्की के सदर तैयब उर्दगान और इमरान खान ने भी इस ड्रामे की बहुत हिमायत की है और देवबंदियों ने तो इसके खिलाफ बाकायदा फतवा जारी कर दिया है। इस ड्रामे में गैर महरम एक दूसरे को छूते हैं और इस ड्रामे में म्यूजिक भी है और इसमें लव स्टोरी भी है। और एक और बात कि इस ड्रामे में बताई गई स्टोरी की कोई गारंटी भी नहीं है कि वो असल है भी या नहीं। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आप उन जवानों को क्या नसीहत करेंगे जो इस हराम ड्रामे को देखकर अपना वक्त जाया कर रहे हैं। इसी तरह का एक और सवाल कश्मीर से पूछा गया है कि क्या इस्लाम की तालीमात के मुताबिक एर्तुगरुल गाज़ी ड्रामा देखना जायज है या नहीं। इसी तरह का एक और सवाल उत्तर प्रदेश इंडिया से हबीबा नामी एक लड़की ने पूछा कि तुर्क ड्रामा एर्तुगरुल गाज़ी देखना कैसा है। डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि ये तो सिर्फ 2 या 3 सवाल ही मैंने आपके सामने रखे हैं, लेकिन मेरे पास ऐसे सैकड़ों के हिसाब से सवालात हैं इस ड्रामे एर्तुगरुल के बारे में। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा है कि मैं इन सब सवालात के जवाब जरूर दूंगा, लेकिन मेरे इस जवाब को सिर्फ एर्तुगरुल गाज़ी तक महदूद नहीं रखिएगा। मीडिया फील्ड से मुंसलिक होते हुए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि जितना भी मीडिया है, ये ड्रामे और फिल्में वगैरह हैं या किसी भी किस्म के सीजन्स या सीरीज हैं, उनमें 99% में हलाल काम नहीं होता, यानी वो हलाल के कॉन्सेप्ट के म्यार पर पूरे नहीं उतरते। उनमें से कुछ बहुत ज्यादा हराम होते हैं और कुछ निस्बतन कम हराम, क्योंकि आपको वाज़ेह अल्फाज में बता दूं कि तकरीबन हर मूवी या ड्रामे में हराम काम किया जाता है। बस इसमें फर्क ये होता है कि कुछ में हराम काम ज्यादा होते हैं और कुछ में वो काम कम होते हैं, यानी कुछ में गुनाह कबीरा किया जाता है और कुछ में गुनाह सगीरा, लेकिन इस्लाम की रूह से वो दोनों ही हराम है। अब जहाँ तक एर्तुगरुल ड्रामे का ताल्लुक है तो आपको बताऊं कि मैंने इस ड्रामे पर कोई बहुत ज्यादा रिसर्च तो नहीं की है, इसलिए मैं इसके बारे में हर बात का जवाब तो नहीं दे सकूंगा, मगर मैंने इस ड्रामे से मुतल्लिक जितने भी आर्टिकल्स या रिपोर्ट पढ़ी हैं उनमें यही लिखा है और उनमें यही पढ़ा है कि एर्तुगरुल दुनिया का इस वक्त तक का बेहतरीन ड्रामा है। न सिर्फ यूट्यूब का बेहतरीन ड्रामा बल्कि दुनिया का बेहतरीन ड्रामा इसको करार दिया गया है। इसके बारे में तो ये भी पढ़ने में आया है कि इसने हॉलीवुड के तमाम रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया है। तो इतना तो आर्टिकल्स और रिपोर्ट्स के जरिए मुझे पता चल गया है। ये तुर्की ज़बान में बनाया हुआ ड्रामा है जिसकी 157 इक़सात हैं और हर किस्त तकरीबन 3 घंटे दौरानिये के करीब है और इसका तर्जुमा दुनिया की बहुत ज्यादा जुबानों में किया जा चुका है। अब आते हैं आपके सवाल की जानिब कि क्या ये ड्रामा देखना हलाल है या हराम। तो आपको बताऊं कि इसके बारे में जितने भी आर्टिकल्स और रिपोर्ट्स मैंने पढ़ी हैं उनके मुताबिक यही कहा जा सकता है कि ये ड्रामा मुकम्मल तौर पर हराम नहीं है बल्कि निस्बतन कम हराम है, क्योंकि इस ड्रामे में कुछ खवातीन अदाकारा ऐसी हैं जिन्होंने हिजाब नहीं लिया हुआ और इसके अलावा इसमें म्यूजिक भी है। अब इस बारे में एक भाई ने यह भी कहा कि इसमें हक करने के सीन्स हैं, तो आपको बताऊं कि ये उन मूवीज की तरह नहीं है जो टिपिकल हॉलीवुड या बॉलीवुड की मूवीज होती हैं, जिनमें फहश मनाजिर दिखाए जाते हैं और जिनमें लव स्टोरीज होती हैं और उनमें तो खवातीन नीम बरहना और कुछ में तो मुकम्मल तौर पर बरहना भी होती हैं। इसलिए इसमें वो हराम काम नहीं है, यानी गुनाह कबीरा नहीं है, जैसे कि तौहीद के खिलाफ ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि गुनाह कबीरा में आता हो, मगर छोटे छोटे गुनाह हैं जैसे कि औरतें हिजाब में नहीं है। इसके अलावा इसमें म्यूजिक है, इसलिए ये 100% इस्लामी ड्रामा नहीं है और निस्बतन कम हराम ड्रामा है। इसीलिए इस पर किसी भी किस्म का फतवा नहीं दिया जा सकता कि ये ड्रामा देखना हराम है। मैं मजीद सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि इस दुनिया में क्योंकि बुराई बढ़ रही है, तो अगर कोई भी शख्स जो ड्रामे नहीं देखता तो मैं उसे यही कहूंगा कि कोशिश करे कि कोई ड्रामा ना ही देखे तो बेहतर है। अगर आप फिल्में या ड्रामे नहीं देखते कि ये हराम है, तो मैं आपसे कहूंगा कि आप अल्लाह ताला के नजदीक होने के लिए कुरान और हदीस पढ़ें,
لیکن وہ مسلمان جن کو فلموں کی لت لگ چکی ہے، بے شک وہ زیادہ حرام فلمیں نہ بھی ہوں لیکن وہ ان کی گرفت میں آ چکے ہیں، تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہ بھی حرام ہی ہیں۔ وہ انسان جو ہالی ووڈ اور سٹار ٹی وی وغیرہ جیسے ڈراموں میں پڑ چکا ہے تو اس کے لیے یقیناً ایرطغرل غازی کم حرام ہے بنسبت ہالی ووڈ اور بالی ووڈ فلموں کے۔ یقیناً اس میں لو سٹوری کے مناظر نہیں، اس لیے میں نے بتایا کہ اس کو بنیاد مانتے ہوئے اگر کوئی فلموں اور ڈراموں میں پڑ چکا ہے تو وہ سب کچھ چھوڑ دے، سب سے بہتر یہی ہے۔ اور اگر اسے پھر بھی ٹی وی دیکھنا اور فلمیں دیکھنے سے نہیں رہا جاتا تو اس کے لیے ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی فحش فلموں سے بہتر ہے کہ وہ ایرطغرل جیسے ڈرامے دیکھے۔ کئی سالوں پہلے میں نے ایک فلم دیکھی تھی جس کا نام تھا میسج، اور جو دنیا کی سب سے بہترین فلم تھی۔ اس کے ایکٹر کا نام اینتھنی کوئن تھا۔ اگر آپ اس کے بارے میں فتویٰ پوچھیں کہ کیا یہ 100% حلال ہے تو میں یہ نہیں بتا سکتا، کیونکہ اس میں بھی کچھ میوزک تھا اور بعض اوقات عورتوں کے مناظر بھی ایسے تھے کہ جس میں وہ حجاب میں نہیں تھی، اور جس طرح یہ ویڈیو بنائی گئی تھی اس کا طریقہ کار لاجواب تھا، کیونکہ کوئی بھی اسے دیکھے تو یقیناً وہ اسلام کے نزدیک ہی آئے گا۔ لیکن ابھی بھی میں اسے 100% حلال اس لیے نہیں کہہ سکتا کیونکہ اس میں تھوڑا سا میوزک تھا، مگر ہاں اگر آپ فلموں میں پڑ چکے ہوں تو میں میسج فلم دیکھنے کا آپ کو ضرور کہوں گا۔ کچھ سال پہلے بنائی گئی ایک عمر سیریز میں نے دیکھی تھی جس کی 30 اقساط ہیں، لیکن میں اس کے بارے میں بھی نہیں کہہ سکتا کہ وہ 100% حلال ہے کیونکہ اس میں بھی میوزک اور خواتین کے مناظر تھے۔ لیکن ان دو فلموں میں قرآن و حدیث کی تعلیمات لاجواب ہیں اور یقیناً یہ دیکھنے والوں کو اسلام کے نزدیک لائیں گی۔ اس میں بڑے گناہ نہیں ہیں، ہاں مگر ہے تو صرف میوزک ہے، اور عمر سیریز میں زیادہ تر احادیث صحیح ہیں لیکن چند ایک میں اختلاف بھی ہے۔ لہٰذا اگر آپ لوگ فلموں کی لت میں پڑ چکے ہیں تو میسج فلم دیکھیں، اور اگر فلموں میں نہیں پڑے تو یہ بھی نہ دیکھیں، اور اگر ڈراموں میں پڑ چکے ہیں تو بہتر ہے کہ عمر سیریز دیکھیں۔ لیکن میں یہاں پہ آپ کو بتاؤں کہ یہ ڈرامہ ایرطغرل نہ ہی میسج اور نہ ہی عمر سیریز کے لیول تک آ سکتا ہے۔ میں آپ کو مثال کے طور پر بتانا چاہوں گا کہ اگر ایک عورت ہے کہ جس نے چھوٹی سکرٹ پہنی ہوئی ہے اور اگر وہ کہے کہ میں شلوار قمیض پہنوں گی مگر میرے بال اسی طرح کھلے رہیں گے، تو میں اس عورت کو کہوں گا کہ ٹھیک ہے، اس چھوٹی سکرٹ سے وہ شلوار قمیض پہننا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس میں آپ کے پورے بازو ڈھکے جائیں گے اور اس کے ساتھ آپ کا پورا بدن بھی ڈھانپا جائے گا۔ لیکن اگر صرف بال نظر آ رہے ہیں تو وہ چھوٹی سکرٹ سے کئی گنا بہتر ہے۔ یقیناً کھلے بالوں کی نسبت پورا بدن ڈھانپنا بہت کم گناہ ہے بنسبت اس کے سکرٹ پہن کر اپنا آدھا بدن ننگا کیا جائے۔ اسی طرح جو شخص فلموں اور ڈراموں میں پڑ چکا ہے اور پھر ایرطغرل جیسی سیریز دیکھتا ہے تو یقیناً اس کے لیے وہ بہت مختلف ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ 20% سچائی ہو اور وہ اسلام کی طرف لانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس لیے میں آپ لوگوں کو دوبارہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اس کے اوپر مکمل سروے نہیں کیا ہوا، مگر ہاں جتنے بھی آرٹیکلز میں نے پڑھے ہیں ان کے بعد میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ڈرامہ حرام ہے۔ لیکن اگر آپ فلموں کی لت میں ہیں تو دیگر ہالی ووڈ اور بالی ووڈ موویز زیادہ حرام ہیں، جبکہ اس کی نسبت ایرطغرل جو ڈرامہ ہے وہ کم حرام ہے، کیونکہ اس میں آپ کو بے حیائی، فحاشی اور ایسی چیزیں نہیں دکھائی جا رہی۔ میں یہاں پر آپ لوگوں کو ایک ہی بات کہنا چاہوں گا کہ سب سے پہلے تو ایسا کریں، کوشش کریں کہ فلمیں اور ڈرامے اور یہ سب چیزیں آپ لوگ چھوڑ دیں تو یہ آپ کی زندگی کے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ لیکن اگر آپ کی یہ عادت نہیں چھوٹتی اور آپ فلمیں اور ڈرامے دیکھنا ہی چاہتے ہیں تو پھر کوشش کریں کہ ایرطغرل ڈرامہ ہی دیکھیں، کیونکہ وہ فلموں اور باقی چیزوں سے زیادہ بہتر ہے۔ مختصر یہ کہ ایرطغرل ڈرامہ دیکھنا حرام تو ہے مگر بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی نسبت کم حرام ہے، کیونکہ یہ ڈرامہ لوگوں کو اسلام کے قریب لاتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریز دیکھنے کے بعد آپ فلمیں دیکھنا بند کر دیں اور ایسا ہو کہ آپ کی یہ عادت ہی چھوٹ جائے اور آپ اس کے بعد بالکل یکسر چینج ہو کر یعنی تبدیل ہو کر قرآن و سنت کی طرف آ جائے، تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ جی تو خواتین و حضرات، یہ تھا ڈاکٹر ذاکر نائک کا وہ جواب کہ جو کہ انہوں نے سوالات کے جواب میں دیا تھا کہ جس پر لوگوں نے پوچھا تھا کہ کیا ڈرامہ سیریل ایرطغرل دیکھنا جائز ہے یعنی حلال ہے یا حرام، تو انہوں نے بتایا کہ باقی بالی ووڈ اور ہالی ووڈ موویز کی نسبت ایرطغرل ڈرامہ جو ہے وہ تھوڑا کم حرام ہے، کیونکہ اس میں آپ کو اسلام کی طرف راغب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور آپ ہو سکتا ہے کہ اس ڈرامے کو دیکھنے کے بعد آپ سچائی کی طرف آ جائیں، آپ اسلام کی طرف آ جائیں اور آپ قرآن و حدیث کی طرف آ جائیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو سے آپ کی بہت ساری کنفیوژن دور ہو گئی ہوں گی اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے، اور مستقبل میں بھی ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے پیپل لائف کے سبسکرائبر بن جائیے۔ اس امید پر آپ کو الوداع کہیں گے کہ بہت جلد کسی اور معلوماتی سیشن میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ On the Peace TV, mashallah, we have no music at all. We have the sound effects of human being. We have the alap, and since duff is permissible by some of the scholars, some say no, we do use duff. So based on this, inshallah, I pray to Allah subhanahu wa ta'ala, may He fulfill my desire that one day I would like to make a movie, totally Islamic, following all the criteria of Islam,
whether it be on the life of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, or maybe on the Quran, or maybe on some other Islamic topic, and a very high quality. It's my desire, so that at least we can say there is one movie of high caliber. There may be movie of low caliber which may be following Islamic principles totally. I don't know of them, maybe. But of high caliber, of high quality, like the movie of Message, I don't know of any. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He give me the opportunity to do that, inshallah, before I die, inshallah. Hope that answers the question.